अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इमरान खान की 3 मिनट की डॉक्यूमेंट्री ने धूम मचाई हुई है, लेकिन बदकिस्मती से जिस टीवी चैनल ने वो बनाई वो चला नहीं सके और वो टीवी चैनल है जियो। अब इस डॉक्यूमेंट्री में ऐसा क्या था? मैंने 3 मिनट की पूरी डॉक्यूमेंट्री देखी, मुझे कुछ खास मिला नहीं, लेकिन नाज़रीन आप भी इसको पहले मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर इस पर हम बात करेंगे कि ये बड़े बड़े चैनल्स पर इतनी छोटी छोटी चीज़ों पर क्या पाबंदी होती है। सबसे पहले आप मुलाहिज़ा फरमाएं इस डॉक्यूमेंट्री। इमरान खान को जेल की सलाखों के पीछे 347 दिन से जायद गुजर गए। इन 347 दिनों में इमरान खान हुकूमत के आसाब पर हावी रहे। शुरू के दिनों में इमरान खान को अटक जेल में रखा गया, फिर इन्हें अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया और अब तक वो वहाँ हैं। इमरान खान के बारे में कहा गया कि इनको कैदी नंबर 804 मिल गया है। गुज़िश्ता साल 5 अगस्त को इमरान खान को तोशाखाना केस में सजा होने के बाद उनकी रिहाइशगाह ज़मान पार्क से हिरासत में लिया गया। इस गिरफ्तारी से पहले इमरान खान को 9 मई को हिरासत में लिया गया था, लेकिन साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की मदाखलत के बाद कप्तान रिहा हो गए थे। फिर अगस्त में इनकी गिरफ्तारी के बाद से वो जेल की सलाखों के पीछे हैं। अटक जेल में इमरान खान के होते हुए तहरीक इंसाफ की जानिब से शिकवा किया जाता रहा कि कप्तान को बहुत बुरी हालत में रखा गया है। अटक जेल में तकरीबन 55 दिन गुजारने के बाद कप्तान को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। अडियाला जेल में रहते हुए भी कप्तान ने हुकूमत की नाक में दम किए रखा। खान पर बनाए गए केसेस की समाअत भी अडियाला जेल में हुई और कप्तान को सजाएं भी अडियाला जेल में रहते हुए सुनाई गई। कप्तान के अडियाला जेल में रहते हुए इन सजाओं में जमानत और बरियत भी हो गई। इमरान खान पर तोशाखाना केस, साइफर केस, इद्दत में निकाह केस, 190 मिलियन पाउंड केस, 9 मई केस और इस तरह के कई केसेस बनाए गए, लेकिन ये केस भी कप्तान को न तोड़ सके। इमरान खान की सुप्रीम कोर्ट में हाजिरी भी अडियाला जेल में रहते हुए हुई। रवां साल 16 मई को इमरान खान को वीडियो लिंक के जरिए नैब तरमीम केस में सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया और इसी पेशी के दौरान इमरान खान की एक तस्वीर भी लीक हो गई। इमरान खान अडियाला जेल में सियासी सरगर्मियां भी करते रहे और बैनुल अक़वामी अखबारात में आर्टिकल भी लिखते रहे और इंटरव्यू भी देते रहे। अडियाला जेल में रहते हुए इमरान खान ने बरतानवी अखबार टेलीग्राफ और दी इकोनॉमिस्ट में आर्टिकल लिखे तो अमरीकी सहाफी मेहदी हसन को इंटरव्यू भी दे दिया। कप्तान की अडियाला में सियासी सरगर्मियां भी उरूज पर रही। इलेक्शन 2024 में उम्मीदवारों को टिकट देने हो या सेनेट में तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के नाम फाइनल करने हो, कप्तान सब कुछ अडियाला जेल में बैठ कर करता रहा। हुकूमत दावा करती रही कि इमरान खान अडियाला जेल में अय्याशी वाली जिंदगी गुजार रहे हैं और इन पर यौमिया 12 लाख रुपए का खर्चा आ रहा है। अगर हुकूमत के इस दावे को सच मान लिया जाए तो गुज़िश्ता 347 दिनों में इमरान खान पर 41 करोड़ 64 लाख का खर्चा आ चुका है। हुकूमत ने अपने दावे को सच साबित करने के लिए इमरान खान के अडियाला जेल वाले सेल की चंद तस्वीर भी जारी की, जिसमें इनके कमरे में रूम कूलर, बिस्तर और दूसरी सहूलियात भी देखी जा सकती हैं। साथ साथ कप्तान के खाने का मेन्यू भी जारी किया गया, जिसमें देसी मुर्गी, देसी अंडे, गोश्त, मछली और दूसरे लवाजमात भी शामिल थे। जी तो नाज़रीन आपने एक डॉक्यूमेंट्री मुलाहिज़ा फरमाई। इस डॉक्यूमेंट्री में ना किसी इदारे के बारे में बात थी, ना किसी मखसूस उन लोगों के बारे में बात थी जिनकी इमरान खान बात करते हैं, लेकिन फिर भी इस इतने बड़े चैनल पर ये डॉक्यूमेंट्री एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री है जिसमें सिर्फ ये दिखाया गया है कि इमरान खान के साथ पिछले 2.5 सालों में जो हुआ, 2 से 2.5 सालों में जो हुआ, सिर्फ वो बताया गया कि किस किस जेल में गए हैं, क्या क्या हुआ है, और इसके अलावा उस डॉक्यूमेंट्री में कुछ भी नहीं था। सिर्फ एक चीज़ थी जो ये है कि इमरान खान को चैनल्स पे नहीं उनकी तस्वीरें नहीं चलाने देनी थी, वो चलाई है, लेकिन ये एक ट्विटर पे ट्वीट किया हुआ है। उन्होंने अपने मेन स्ट्रीम टीवी चैनल पर नहीं चलाया, लेकिन उसको भी इस चैनल की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बर्दाश्त नहीं कर सकी और उसको डिलीट करना पड़ा। और इस चैनल के अलावा पूरे ट्विटर पर ये इस टाइम ट्रेंडिंग पे वीडियो चल रही इमरान खान की, ये जियो की डॉक्यूमेंट्री, लेकिन जियो बदकिस्मती से इस
اس کے بوجھ کو برداشت نہیں کر سکا. دوسرا ناظرین، آج کا ہمارا جو ٹاپک تو نہیں کہہ سکتے، ایک ویڈیو ہے مرزا علی انجینئر کی. وہ سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں اور ملینز میں فالورز ہیں، اور وہ پولیٹیکل چیزوں پر بھی اپنا تبصرہ کرتے ہیں. اسی طرح انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں عمران خان کے بارے میں ذکر کیا کہ عمران خان کو جو جیل میں رکھا ہوا ہے وہ فوج کی مجبوری ہے. مطلب کہ عمران خان کے جو کیسز ہیں، جو ادھر ادھر کی جتنی بھی چیزیں، عدت کیس ہو گیا، توشہ خانہ کیس ہو گیا، یہ کچھ نہیں ہے. صرف عمران خان کو جو جیل میں رکھا گیا ہے وہ صرف ہماری جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے، فوج ہے، اس کی مجبوری ہے. پہلے ملاحظہ فرمائیں کہ مرزا علی انجینئر کیا کہتے ہیں اپنی اس گفتگو میں، اس پوڈ کاسٹ کی گفتگو میں. اگر خان صاحب زندہ رہے اور وہ جیل سے باہر آ گئے تو پھر اس ملک میں سٹیبلٹی والی کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی. سیدھی سی بات ہے، اور یہ فوج کو پتہ ہے، اس لیے وہ اندر ہے. تا وقت ہے کہ ان کی کوئی گارنٹی دے، ان کی گارنٹی تو کوئی بھی نہیں دے سکتا. حقیقت بات ہے، کیونکہ ان کی زندگی یو ٹرن سے عبارت ہے، وہ کسی ایک بات پہ بھی قائم نہیں رہتے. اسی لیے ہمیں ان کی مظلومیت تو نظر آتی ہے. فوج کی بھی مجبوری دیکھیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی اس کو باہر نکالیں تو پھر آپ کو پتا کیا کرے گا، باہر کے ملک بھیج دیں تو کیا کرے گا. یہ اندر بیٹھ کے یہ کچھ ہو رہا ہے تو باہر آگے کیا کرے گا. اس کے لیے بھائی پھر کعبے کی چھت پہ کھڑا ہونا پڑے گا عمران خان کو بھی، نواز شریف کو بھی، اور چیف جسٹس کو بھی، اور آرمی چیف کو بھی، اور پبلکلی اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہوگی کہ کس نے کہاں کیا کیا غلط کیا، اور گارنٹی دینی ہوگی کہ اب ہم ایسا نہیں کریں گے. پھر کوئی آگے معاملہ چل سکتا ہے. ادروائز تو مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ معاملات کوئی زیادہ بہتری کی طرف اتنی آسانی سے نہیں آئیں گے. اگرچہ اس وقت کوشش ہو رہی ہے لیکن اس میں کافی زیادہ ٹائم لگے. جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان زندہ رہا اور جیل سے باہر آ گیا تو ملک میں سٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور یہ ہماری فوج کو پتہ ہے، اور فوج کی یہ مجبوری ہے اس کو جیل میں رکھنا. ابھی تو وہ جیل میں ہے، پھر اتنا کچھ ہو رہا ہے ملک میں. اگر وہ جیل سے باہر چلا آ گیا یا ملک سے باہر چلا گیا تو پھر وہ کیا کچھ کرے گا موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. یہ ڈر اور خوف ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو، جس کی وجہ سے عمران خان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. تو ناظرین، یہ حقیقت ہے. اب اس مطلب کہ یہ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ عمران خان پر جتنے کیسز ہیں ان میں کوئی سچائی نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن اب جو موجودہ لوگ ہیں وہ کر بھی کچھ نہیں سکتے، اسی لیے انہوں نے مختلف ٹیکٹکس سے ایک کیس ختم ہوتا ہے تو پھر ایک سال پرانا کوئی نیا مقدمہ بناتے ہیں اور پھر اس میں گرفتاری ڈال دیتے ہیں. تو یہ موجودہ ہمارے دور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے ملک میں. اور سب سے بڑی تو جو ملک میں انسٹیبلٹی ہے وہ اسی وجہ سے کہ جو دوسرے ریاست کے کاموں میں جو اسٹیبلشمنٹ کا ہونا، یہ سب سے بڑی ملک میں انسٹیبلٹی ہے. پولیٹیکل لوگوں کے ہاتھوں میں ساری چیزیں ہونی چاہیے، اس کی وجہ سے ملک ترقی کرتا ہے. جب تک اسٹیبلشمنٹ کا رول ملک کے جو پولیٹیکل کام ہیں ان سے ختم نہیں ہوگا تب تک ملک میں انسٹیبلٹی رہے گی. عمران خان کو جیل میں جتنا مرضی رکھ لیں، ملک میں سٹیبلٹی نہیں آئے گی جب تک ہمارے ادارے پیچھے نہیں ہٹیں گے اس سیاست کے اس جو ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے 2-4 دن میں جو 40 MNAs PTI کے ہیں ان کے اوپر گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور ان کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے. تو اس طرح کے حالات چل رہے ہیں ملک میں. تو ناظرین، فی الحال کے لیے معمر قذافی کو انڈین پاکستان سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.